खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़िश्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए। सारा जलाल खुदावंद को देते हैं। नाज़रीन, तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 254 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसर तारफ़ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पादरी हनूक हक साहब ने, थैंक यू सो मच सर, और इनके साथ डॉक्टर शहजाद अंसर साहब ने, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा डॉक्टर शहजाद अंसर साहब से, प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आए हम दुआ करें। बुज़ुर्ग आसमानी बाप, शुक्रगुजारी करते हैं आज की इस सारे वक्त के लिए, और खुदावंद पाक रूह हमें से हर एक के लिए, तेरे मौजूदगी के लिए, ताकि हमें से हर एक तेरी बातों की तशरीह पर ध्यान दे और हमारे सादा दिल जो है उनकी रहनुमाई हो सके, रोशनी मिले। और खुदा बाप, हम शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारे तमाम नाजरीन जो इस वक्त हमें ज्वाइन किए हुए हैं, इनमें से हर एक के लिए आज की सारी गुफ्तगू बाइस बरकत हो, क्योंकि तेरा कलाम फरमाता है तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है और सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 24वां बाब 41वीं आयत से लेकर 53वीं आयत तक, यानी बाब के आखिर तक हम इस हवाले को तिलावत करेंगे। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है, जब मारे खुशी की उनको यकीन न आया और ताज्जुब करते थे, तो उसने उनसे कहा, क्या यहाँ तुम्हारे पास कुछ खाने को है? उन्होंने उसे भुनी हुई मछली का कतला दिया। उसने लेकर उनके रूबरू खाया। फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वो बातें हैं जो मैंने तुमसे उस वक्त कही थीं जब तुम्हारे साथ था, कि ज़रूर है कि जितनी बातें मूसा की तौरेत और नबियों के सहीफ़ों और ज़बूर में मेरी बाबत लिखी हैं पूरी हों। फिर उसने उनका ज़हन खोला ताकि किताब मुक़द्दस को समझें, और उनसे कहा, यूँ लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की मुआफ़ी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी। तुम इन बातों के गवाह हो, और देखो, जिसका मेरे बाप ने वादा किया है मैं उसको तुम पर नाजिल करूंगा, लेकिन जब तक आलम बाला से तुमको कुव्वत का लिबास न मिले इस शहर में ठहरे रहो। फिर वो उन्हें बैतनिया के सामने तक बाहर ले गया और अपने हाथ उठाकर उन्हें बरकत दी। जब वो उन्हें बरकत दे रहा था तो ऐसा हुआ कि उनसे जुदा हो गया और आसमान पर उठाया गया, और वो उसको सजदा करके बड़ी खुशी से यरूशलेम को लौट गए, और हर वक्त हैकल में हाजिर होकर खुदा की हम्द किया करते थे। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, इसका कॉन्टेक्स्ट, पस मंज़र जो है, इसका जो सियाक़ो सबाक है, ये है खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे हैं, और इसी तौर से इमाउस की राह पर दो शागिर्दों से भी मिले हैं, जिन पर पहले तो वाज़े नहीं हुआ, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जब खाने लगे तब उन्होंने पहचाना है, क्योंकि उनकी आंखें खोल दी गई, और तब खुदावंद यीशु मसीह वहाँ से उनसे अलग हो गए, जुदा हो गए। इसके बाद उन 11 के पास गए हैं जहाँ वो कमरे में बंद थे, डर रहे थे। खुदावंद यीशु मसीह जाकर उनसे भी कलाम करते, बात करते हैं, उनकी सलामती चाहते हैं। अब उन्हें यकीन नहीं आ रहा, खुदावंद यीशु मसीह ने अपने हाथ भी दिखाते, इसके बावजूद उन्हें यकीन। अब आगे यहाँ से हम सिलसिले का बाकायदा आगाज़ करेंगे, गुफ्तगू का आगाज़ हम सबसे पहले पादरी हनूक हक साहब से करेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं, इस कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह उन्हें यकीन दिला रहे हैं, बता रहे हैं, ताकि वो इस बात को समझ सकें और उनको ये बावर करा रहे हैं कि वाकई मसीह मुर्दों में से जी उठा है। अब इसके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने
جو سلسلہ یہاں پہ پہلی تو بات یہ ہے لکھا ہے کہ وہ مارے خوشی کو ان کو یقین ہی نہیں آ رہا اور تعجب کرنے لگے ہیں کہ کیسے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. یسوع مسیح نے کہا کہ چلیں کچھ کھانے کو ہے تو مجھے دیا جائے. سو ان آیات کی جو 41ویں آیت سے 43ویں آیت تک کا حصہ ہے برائے مہربانی اس کی وضاحت فرما دیں. تھینک یو، آپ کا شکریہ بہت بہت. یہ خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد کا جو آغاز ہے ہوتا جائے یہ یقین نہ کرنے والا. میں وہ بھی پڑھتا ہوں جب خداوند یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے اور کی بات ہوتی ہے شروع میں، جب خواتین جاتی ہیں، جب یوحنا جاتا ہے، پطرس جاتا ہے، اس وقت بھی بار بار یہی لکھا ہوا ملتا، انہیں یقین نہیں آتا، یقین نہیں آتا. یہاں تک یہی صورتحال تھی، لیکن خوشی انہیں یہاں پہ ہے کہ اب وہ ان کے سامنے کھڑے ہیں، اب بالکل روبرو ہیں، اور وہاں پہ یہ ساری گفتگو ہو رہی ہے. خداوند یسوع مسیح ان کو باور کرانے کے لیے، اس سے پہلے ہم وہ پڑھتے ہیں نا کہ وہ ظاہر ہوتے ہیں، شاگردوں پہ ظاہر ہوئے، اور پھر اس کے بعد دوسروں پہ، اور بار بار ان کے ظہور جو ہیں ان دنوں میں ہوتے ہیں. اب یہ تو بالکل اٹھائے جانے سے بالکل وہاں پہ پہنچے ہوئے اس منزل پہ ہیں آخر تک، اور یہاں پہ آ کے یہ جو ہے نا قطلہ دے دو مجھے مچھلی کا کہ دیکھ لو میں وہی ہوں، کھا بھی سکتا ہوں انسانی طور پر، اور یقین دلاتے ہیں کہ میں وہی ہوں جو مر گیا تھا اور اب مردوں میں سے جی اٹھا. پریز گاڈ. زبردست باتیں جو خدا ان کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، کیونکہ یہاں پہ خدا کا کلام ہماری رہنمائی کر رہا ہے کہ جب مارے خوشی کے ان کو یقین نہ آیا اور تعجب کرتے تھے تو اس نے ان سے کہا کیا یہاں تمہارے پاس، یعنی جب انہیں تعجب ہونے لگا ہے، حیران ہو رہے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح ملے جلے رجحان ہمیں نظر آ رہے ہیں. کوئی خوش ہے، کوئی تعجب کر رہا ہے، اور کئی بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہوں گے کہ یہ وہی شخصیت جو مردوں میں سے جی اٹھنے سے پہلے ہمارے ساتھ تھی اور آج یہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے. ان کے لیے چونکہ آج تک نہ تو کبھی انہوں نے ایسا دیکھا اور نہ ہی کبھی سنا ہے، سو ان کے لیے بڑی حیرت کدہ یہ بات ہے، حیران کر دینے والی بات ہے کہ مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے. سو بڑی زبردست خداوند یسوع مسیح اب انہیں شورٹی دیتے ہیں، یقین دلاتے ہیں، اور مختلف طریقوں سے ان پر اس بات کو ظاہر کرتے ہیں. اور کیسی حیرانی کی بات ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے خاص طور پہ ایمانداروں پہ ہی اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے. کسی غیر ایماندار پر ظاہر کرنے کا ثبوت ہمیں نئے عہد نامے میں نہیں ملتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے جب بھی ظاہر کیا ایمانداروں پر اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس کی وجہ یا لاجک اس کے پیچھے یہ ہے کیونکہ جو جلالی بدن ہے اس کو پہچان ہی صرف ایماندار سکتے ہیں، چونکہ وہی اس جلالی بدن کے وارث ہوں گے، وہی اس جلالی بدن کو حاصل کر سکیں گے. اس لیے خداوند یسوع مسیح نے یہ جو معمہ ہے یہ صرف ان پر کھولا ہے جو ایماندار ہیں، جو اس کے ساتھ چل رہے ہیں اور اس کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. سو اس اعتبار سے خداوند یسوع مسیح نے ایمانداروں یعنی شاگردوں پر اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے تاکہ اسے، اور ظاہر کرنے کا جو بڑا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ پہلے یہ اپنا پورا یقین کر لیں کہ میں مردوں میں سے جی اٹھا ہوں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے پاس اس خوشخبری کو دنیا تک پہنچانے کا جو سورس ہے وہ دراصل یہ ایماندار ہیں، یہ کلیسیا ہے، یہ ڈسائپلز ہیں، یہ رسول ہیں جن کو اس نے اپنے لیے چنا ہے. اس لیے وہ چاہتا ہے کہ انہیں یقین آئے تاکہ یہ لوگوں کو جا کر بتا سکیں کہ واقعی ہم نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہم نے اسے ہاتھ لگا کر چھوا ہے، ہم نے اسے قریب سے دیکھا ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے. پھر انہیں کوئی غلط نہیں کر سکے گا، پھر انہیں کسی اور کی بات کا یقین نہیں آئے گا، کیونکہ جب انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، چھو کر دیکھا ہے، پاس بیٹھ کر دیکھا ہے، تو انہیں کوئی جھٹلا نہیں سکے گا. انہیں کوئی یہ نہیں کہے گا کہ نہیں آپ تو غلط بیانی کر رہے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم نے تو اسے مار دیا تھا اور اسے قبر میں بند کر دیا تھا، اور وہاں ایک بھاری پتھر رکھا تھا، وہاں اس قبر کو بھی سیل کیا گیا تھا، اور اس سیل کی سزا آپ سب جانتے ہیں کہ اس سیل کو توڑنے کی سزا رومی گورنمنٹ سے براہ راست دشمنی لینے کے مترادف ہے، سزائے موت ہے اگر کوئی اس سیل کو توڑتا ہے. تو وہ تو ان ساری باتوں سے
आगाह थे, वाकिफ थे, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने इन पर इसलिए जाहिर किया है ताकि वो जब लोग कहें कि नहीं ऐसा हो सकता, ये कहें कि नहीं वो मुर्दों में से जी उठा है। इसलिए मसीह उनके साथ बैठे, रफाकत रखी है और उनके साथ शिराकत भी की है, खाना भी खाया है, ताकि उन्हें रियलाइज हो सके, उन्हें ये एहसास हो सके कि वाकई मसीह मुर्दों में से। फिर वो अपनी हुदूदो कयूद से बाहर, अब जैसे वो पहले बतौर इंसान दरवाज़ा नॉक करके अंदर आता, आज वो ऐसे नहीं आया। ये भी उनके लिए एक बड़ी हैरत वाली बात है कि बगैर दस्तक दिए, बगैर दरवाज़ा खुले खुदावंद यीशु मसीह अंदर आ गए हैं। दरअसल ये जलाली बदन को रिप्रेजेंट करना है कि इस तरह के जलाली बदन होंगे। ईमानदार जब मुर्दों में से जी उठेंगे तो इस तरह के नज़र आएंगे, इस तरह से उनकी अथॉरिटी इख्तियार होगा और इस तरह से वो एक दूसरे को पहचान भी सकेंगे। सो बड़ी ज़बरदस्त बातें खुदा का कलाम जो हमारी रहनुमाई करता, हमें सिखाता है, बताता है। आगे बढ़ेंगे गुफ्तगू को हम मज़ीद आगे बढ़ाते हुए डॉक्टर शहजाद अंसर साहब से जानेंगे। डॉक्टर साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे जो 44वीं आयत है लिखा है, फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वो बातें हैं जो मैंने तुमसे उस वक्त कही थीं जब तुम्हारे साथ था, कि ज़रूर है कि जितनी बातें मूसा की तौरेत और नबियों के सहीफ़ों और ज़बूर में मेरी बाबत लिखी हैं पूरी हों। इस आयत की तशरीफ़ फरमा दें। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपका यहाँ पे इनवाइट करने के लिए और सारी बरकत टीवी की टीम के लिए और आपके लिए बरकत चाहता हूँ। कलाम रोशनी के हवाला से जब हम बात करते हैं 44वीं आयत की, तो इसमें एक तो ये है कि हमें उस सारे पस मंज़र को ज़हन नशीन करना है कि वो सब कुछ जो हो रहा था वहाँ पे, जी उठने, मसलूबियत और फिर पेशन गोइयों के पूरा होने की बात जो है, उसको हम तीनों डिफरेंट ज़ावियों से जब हम देखने की कोशिश करते हैं तो हमारे नाजरीन इस बात से वाकिफ़ हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की ज़मीनी खिदमत के दौरान बहुत से मुर्दे ज़िंदा किए गए और मुर्दों का जी उठना या ज़िंदा होना उस कल्चर में इवन कोई अनहोनी बात नहीं थी, क्योंकि इससे पहले हम देखते हैं कि पुराने अहदनामा में मुर्दे ज़िंदा होते हमें नज़र आ रहे हैं और फिर ज़िंदा आसमान पे उठाए जाने का मामला भी जो है वो कोई नया नहीं था। हनूक आसमान पे उठाया गया, एलिया आसमान पे उठाया गया है, लेकिन यहाँ पे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने और फिर ज़िंदा आसमान पे जाने का मामला जो है दोनों यूनिक हैं। मसलूबियत के ताल्लुक से भी जब हम बात करते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह जैसा कि उन्होंने, अगर हम मुकद्दस मत्ती रसूल का मार्फत लिखा गया जो इंजीली बयान है 26वें बाब की पहली 2 आयत देखते हैं तो वहाँ पे हमें पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह, बल्कि पढ़ लेते हैं ताकि सहूलत रहे। यूं मरकूम है, और जब यीशु ये सब बातें कर चुका तो ऐसा हुआ कि उसने अपने शागिर्दों से कहा, तुम जानते हो कि 2 दिन के बाद ईद फसा होगी और इब्ने आदम मसलूब होने को पकड़वाया जाएगा। उस वक्त सरदार काहिन और कौम के बुज़ुर्ग कायफा सरदार काहिन के दीवान खाना में जमा हुए और मशवरा किया कि यीशु को फ़रेब से पकड़कर कत्ल करें, मगर कहते थे कि ईद में नहीं, ऐसा ना हो कि लोगों में बलवा हो जाए। अब ये मजमूई तौर पे खुदावंद यीशु मसीह अपने मसलूबियत और फिर अपने जी उठने के ताल्लुक से अपने शागिर्दों से गुफ्तगू फरमा रहे हैं। और जब हम इस आयत के तनाजुर में बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि उन्होंने अपने शागिर्दों को इससे पहले कि ये सब वाक़यात वकूअ में आते बताया। नंबर 2, उन्होंने जो आसमानी बातें थीं, सहाइफ या आसमानी कुतब थीं, उनको 3 हिस्सों में तकसीम किया, तौरेत, नबियों के सहीफ़े और ज़बूर। और इसके अलावा जब हम बात करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह अपनी उन बातों को जो उसने अपने जी उठने के ताल्लुक से कहीं, उनको पूरा होने के ताल्लुक से, तो जैसे मैंने अभी गुजारिश की है कि उनका जी उठना भी यूनिक है, उनकी मसलूबियत यूनिक है कि इससे पहले जितने लोग जी उठे हैं वो सब मर गए, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलोठा है जो कभी नहीं मरेगा।
اور یہی وعدہ ایمانداروں کے ساتھ کیا گیا۔ ابھی آپ نے بڑی ایک خوبصورت بات کی جب آپ فرما رہے تھے کہ ایمانداروں کے ساتھ یہ گفتگو کی گئی ہے، اور ایماندار جو ہیں ان کو مخاطب کرنے اور ان کو اس سارے مشن میں شامل کرنے کے پیچھے بنیاد یہ ہے کہ وہ اس بات کی سب سے پہلے اپنی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ چلے۔ جب میں مسیح کے جی اٹھنے کی پورے دلائل میرے پاس ہوں گے، جیسا ہم دیکھتے ہیں نہ صرف جو ہے وہ عورتوں پہ ظاہر ہوئے، مختلف شعبہ ہے زندگی کے لوگ جو تھے ان پر ظاہر ہوئے، شاگردوں پہ ظاہر ہوئے، بلکہ مقدس پولس رسول نے کرنتھس کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے تقریباً 500 لوگوں کا تذکرہ کیا جن پہ وہ ظاہر ہوئے ہیں۔ تو وہ سب باتیں جو خداوند یسوع مسیح نے اس سے پہلے کی تھیں، اور اس کے یہ ثابت کر رہے تھے کہ میں ہی وہ موعودہ مسیح ہوں جس کے بارے میں آنے سے پہلے نبیوں نے کہا اور کلام بارہا اس کے بارے میں بیان کرتا آیا ہے، وہ سارے کے سارے وعدے مجھ میں پورے ہوئے ہیں۔ شاگردوں میں سے ایک موقع پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بڑی خوشی کے ساتھ جا کر کہتا ہے ہمیں خرسطوس یعنی مسیح مل گیا۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت باتیں اور زبردست باتیں جو ڈاکٹر صاحب نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، اور یقیناً خداوند یسوع مسیح اپنے جی اٹھنے سے پہلے ہی انہیں یہ آگاہ کرتے رہے ہیں، بتاتے رہے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح آئندہ آنے والی خبریں بھی بتا سکتے ہیں اور گزرے ہوئے وقت کی خبریں بھی بتا سکتے ہیں، موجودہ حالات کیا ہیں ان کے بارے میں بھی بتا سکتے ہیں۔ کسی کے پاس یہ اتھارٹی مسیح کے علاوہ نہیں تھی اور نہ ہے کہ وہ آئندہ آنے والی خبریں بتا سکے کہ آئندہ کیا ہوگا۔ یہ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے پاس اتھارٹی، اختیار تھا کہ وہ بتا سکتا تھا کہ آئندہ کیا ہوگا۔ اس لیے اس نے اپنی مصلوبیت سے پہلے شاگردوں پر 3 دفعہ اس بات کو ظاہر کیا ہے کہ میں یروشلم میں جاؤں گا، مجھے قتل کیا جائے گا، الزامات لگائے جائیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ جو کچھ اس نے کہا اس کے بالکل اکارڈنگلی جو باتیں مسیح نے کہی ہیں وہی سب کچھ اس کے ساتھ ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آئندہ آنے والے حالات کے بارے میں بھی، اچھا اگر کسی کی ایک بات ثابت ہو جائے، 2 باتیں ثابت ہو جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اور بھی جب وہ کہہ رہا ہے تو وہ ساری باتیں بھی سچی ہوں گی اور وہ بھی ثابت ہوں گی۔ جیسے خداوند یسوع مسیح نے بہت سارے واقعات، جیسے ہیکل کی تباہی کا ذکر کیا، ہیکل تباہ ہو گئی۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنی ذات کے تعلق سے کہا کہ مجھے یروشلم میں قتل کیا جائے گا، میں تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا، وہ بھی ہوا۔ خداوند یسوع مسیح اب کہہ رہے ہیں کہ میں پھر آؤں گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر پہلے اس کی باتیں درست ثابت ہوئی ہیں تو مسیح کے آنے کی خبر بھی درست ثابت ہوگی، اور ہمیں اس بات پر ایمان رکھتے ہوئے اپنے آپ کو اس کی آمد کے لیے تیار کرنا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ وقت بریک کا، ہم لیں گے ایک شارٹ بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی۔ بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے کلام میں سے ہم سیکھ رہے ہیں، جان رہے ہیں۔ گفتگو کا آغاز ہم پھر سے پادری حنوک حق صاحب سے کریں گے۔ پادری صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ یہاں 45ویں آیت میں ذکر ہے، پھر اس نے ان کا ذہن کھولا تاکہ کتاب مقدس کو سمجھیں۔ اس کی وضاحت فرما دیں پلیز۔ ان کا ذہن کھولا، یس، کھولا وہ چیز کھولی جاتی ہے جو بند ہو۔ بند ہو۔ یہاں پہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی شاگردوں کو کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ یس، ذہن مانتا نہیں تھا نا کہ ایک بندہ مر گیا ہے، ہم نے اسے دیکھا کہ اس کو قبر میں ڈالا، دفن کیا، پہرے لگائے، وہاں پہ وہ سارا کچھ ان کے سامنے بیتا تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے ضرورت تھی کہ خداوند یسوع مسیح ان پہ ان کے ذہن کو کھولتے تاکہ وہ دیکھنے کے قابل ہو جائیں۔ اس سے پہلے تھوڑے سے پیچھے چلیں نا، اماؤس کی راہ کے جو مسافر ہیں جب ان کے ساتھ بیٹھے ہیں تو وہاں پہ یہ ہے کہ وہ جب ان کے ساتھ بیٹھے ہیں، وہ 31ویں آیت دیکھیں پیچھے، تو ان کے ذہن کو جب خداوند یسوع مسیح کھولتے ہیں تو پھر وہ اس قابل ہوتے ہیں، وہ سارا کچھ سمجھ جاتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جب وہ کھانا کھانے بیٹھے ہیں۔ جب وہ ذہن کھولتے ہیں تو اس پر ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، ہے نا، ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں۔ یہ جو ہے نا ذہن کھولنے کی بات، خدا شروع سے اس کا ایک طریقہ کار رہا ہے۔
وہ یہ کہ وہ اپنے بھید آشکارا کرتا ہے اپنے لوگوں پر، اپنے بھید کھولتا ہے۔ یہاں پہ بھید کھلتے نہیں ہیں جب تک ذہن نہ کھلے، یس، اور خدا یہ کرتا ہے اپنے لوگوں پر۔ میں کئی مثالیں پرانے عہد نامے میں ملتی ہیں، خدا جو کچھ کرنے کو ہوتا ہے وہ بتاتا ہے، یس، اپنے لوگوں کو بتاتا ہے۔ وہ کیا ابراہیم کے بارے میں کہا، خدا نے کہا جو کچھ میں کرنے کو ہوں کیا میں اسے ابراہیم سے پوشیدہ رکھوں؟ ہاں، نہیں رکھتا وہ پوشیدہ اپنے ایماندار لوگوں سے، اور اسی لیے وہ ذہن کھولتا ہے، اور کھلتا ذہن اسی کی طرف سے۔ انسان اپنی حکمت دانائی سے جو باتیں سمجھ نہیں سکتا، جو باتیں عقل مندوں سے چھپائی گئیں، وہ خدا وہ چھپی باتیں اپنے لوگوں پر ظاہر کرتا چلا جاتا ہے۔ اور یہ ذہن کھولنے کی بات جو ہے نا، یہ آتی اسی میں ہے کہ جب تک خدا ذہن کو کھولتا نہیں وہ سمجھ میں آتی نہیں ہے، اور خداوند کے راز کو وہی جانتے ہیں جو اس سے ڈرتے ہیں۔ وہ اپنے راز ان پہ ظاہر کرتا ہے۔ یہ ذہن کا کھولنا، انہیں بتانا، یقین دلانا سمجھنے کے لیے تاکہ وہ اس میں شامل۔ اور میں پھر آتا ہوں اسی معوذ کی راہ کے مسافروں پہ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب وہ ہم سے باتیں کرتا، ہم پر نوشتوں کا بھید کھولتا تھا، تو کیا ہمارے دل جوش سے بھر نہ گئے؟ ہے نا، وہ ایک دم اس کا اظہار ہوتا ہے اس بات کا جب خدا ذہن کھولتا ہے، اور کتاب مقدس کو سمجھنا ممکن ہی اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک ہمارے ذہن کھلتے نہیں ہیں خدا کی طرف سے۔ یہ بند کتاب رہتی ہے، بہت سے لوگوں کے لیے بند کتاب رہتی ہے، پڑھتے بھی ہیں پتہ ہی نہیں لگتا کہ ہے کیا۔ اور خدا ہے جو اپنے پاک روح کے وسیلے وعدہ ہے نا کہ وہ تشریح کرتا ہے، تفسیر کرتا ہے، ہمیں سکھاتا ہے، اس کے بھید ہمارے لیے کھولتا ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح جو اسی تثلیث کا ایک اکھنوم ہے جس میں خدا باپ ہے، خدا بیٹا ہے، خدا پاک روح ہے، یہاں پہ خدا بیٹا یہ ان کے ذہن کو کھولتا ہے تاکہ کتاب مقدس کو سمجھیں، اس کے بھید جانیں کہ آنے والی باتیں ہونا کیا ہے اس کے بعد، جو آپ ابھی فرما رہے تھے کہ ہونا گیا اس کے بعد، یہ کتاب مقدس میں سے سمجھنے کے لیے لازم تھا کہ خدا ان کے بھید کھولتا، ذہن کھولتا، اور وہ اسے سمجھتا۔ تھینک یو سو مچ، بڑی خوبصورت باتیں، بابرکت باتیں۔ اعمال کی کتاب کے 8ویں باب میں حبشی خوجہ کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ حبشی خوجہ جا رہا ہے اور پڑھ بھی رہا ہے لیکن سمجھ نہیں رہا۔ اس طرح کے کئی ایسے واقعات ہیں، آج بھی لوگ پڑھتے بھی ہیں سمجھتے نہیں ہیں، کیونکہ جب تک سمجھایا نہ جائے، روح القدس نے فلپس سے کہا ہے جب تک سمجھایا نہ جائے، اس کو کوئی سمجھائے گا نہیں تو وہ سمجھ نہیں پائے گا۔ اس لیے بہت ضروری ہے روح القدس زندگیوں میں اپنے راز اور بھید کھولے۔ آج جو مسیحیت کے خلاف باتیں، جو مسیح کی صلیب کے خلاف، جو مسیح کے جی اٹھنے کے خلاف باتیں، اور سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہے مسیحیت میں، وہ نہیں ہے، یہ سب وہ ہیں جن کے ابھی تک ذہن بند ہیں، اور روح القدس نے ابھی تک ان کے ذہن کھولے نہیں ہیں۔ اور بہت سارے لوگوں کے اس طرح کے ذہن بند ہیں جو ابھی تک مسیح کو سمجھنے سے قاصر ہیں، اور مسیح کی صلیب کو سمجھنے سے قاصر، اس کے جی اٹھنے کے راز، اس کے بھید کو جاننے سے قاصر ہیں۔ اس لیے وہ ابھی تک مسیح کو جان نہیں سکے، اور جب تک جانیں گے نہیں تب تک وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث نہیں بنیں گے۔ آگے بڑھیں گے اور یہاں پہ 46ویں آیت پر ہم مزید غور کریں گے۔ ڈاکٹر شہزاد انصر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی جناب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ یہاں پر لکھا ہے، اور ان سے کہا، یوں لکھا ہے کہ مسیح دکھ اٹھائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ اس کی وضاحت فرما دیں۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ مسیح کا جی اٹھنا اور پھر دکھ اٹھانا، اس کے حوالہ سے ہم عہد عتیق میں بھی دیکھتے ہیں، جیسے جسایہ کا صحیفہ جو ہے وہ موعودہ مسیح کے حوالہ سے دکھ اٹھانے اور پھر اس کے تعلق سے وہ سارے کا سارا پروسیس بیان کرتا ہے۔ جسایہ واحد نبی ہمیں نظر آتا ہے جس نے مسیح کے دکھ اٹھانے اور پھر اس کی مصلوبیت اور پھر اس کے تعلق سے سب سے زیادہ پیشگوئیاں کی ہیں۔ اور یہاں پہ جب ہم بات کرتے ہیں اس کے دکھ اٹھانے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھنے، تو یہ پہلی بار نہیں ہمیں ملتا کہ ایسا اس نے کہا، کیونکہ اگر ہم اناجیل کا مطالعہ کرتے ہیں تو تقریباً
21 मरतबा हमें ये पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने मेंशन किया तीसरे दिन को। और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठने के ताल्लुक से ये एक बहुत अहम बात थी कि जो कुछ उसने फरमाया था और बारहा एम्फसिस करके फरमाया था वो पूरा हो रहा था। अभी आप थोड़ी देर पहले आप याद दहानी करवा रहे थे कि जो कुछ उसने फरमाया वो सब पूरा हुआ, जैसे भी हैकल की बात हो रही थी। और खुदावंद यीशु मसीह जब लोगों से मुखातब थे और फरमाया कि ये इस पे ईंट बाकी ना रहेगी, एक वक्त आएगा जब ईंट पे ईंट बाकी ना रहेगी। और हम जानते हैं कि 70 AD में जब हमला हुआ, हैकल जो थी उसको आग लगाई गई और वो सारे का सारा सोना जो था वो पिघल कर दराड़ों में चला गया और लोगों ने वो सोना निकालने के लिए ईंटें जो थी उखाड़ दी और वो सारे की सारी जो नबूवत थी वो पूरी हुई। इसी तरह से मसीह के जी उठने और फिर उसके अगर हम देखते हैं दुख उठाने के ताल्लुक से, तो वो सारी की सारी बातें ऑलरेडी सहीफ़ों में दर्ज थी और वो सब कुछ जो मऊदा मसीह के ताल्लुक से फरमाया गया कि वो दुख उठाएगा और मुर्दों में से तीसरे दिन जी उठेगा, तो उसका जी उठना और मुर्दों में से दुख उठाना ये सब खुदा के प्लान का हिस्सा था। और बिल्कुल जिस तरह से खुदा ने उसके लिए प्लान किया उसी तौर से वो सारी की सारी चीज़ें रूनुमा हो रही थी। अगर यरूशलेम के हवाला से अगर हम बात करें, क्योंकि ये जो कॉन्टेक्स्ट है अगर हम देखें तो खुदावंद यीशु मसीह ये सारे के सारे वाक़यात जो रूनुमा हो रहे हैं यरूशलेम में हो रहे हैं। और यरूशलेम जो था अगर हम उसका उस वक्त का पस मंज़र देखें तो वो बड़ा एक ज़बरदस्त मौका हमें मिलता है जब ये बातें उसने उससे पहले अपने शागिर्दों से कहीं और फिर उसके बाद जब वो वकूअ में आ रही थी कि फसा के मौका पे यरूशलेम के जो लोग थे, उमूमी तौर पे यरूशलेम के जो लोग थे उनका जो 50% लोग थे, बल्कि कहा यह जाता है बाज़ स्कॉलर्स तो ये भी लिखते हैं कि कोई 70% लोग जो थे उनके रोज़गार का जो दारोमदार था वो हैकल और उससे मुतल्लिका अमूर से जुड़ा हुआ था, क्योंकि वो सब के सब लोग जो थे हैकल से मुतल्लिका मुख्तलिफ अमूर, कुर्बानियाँ गुजराने और दीगर जो मामलात थे रोज़मर्रा ज़िंदगी के उनसे जुड़े हुए थे। लेकिन ख़ुसूसन साल में कोई कम अज़ कम 3 मरतबा ईदों के मौका पे यरूशलेम की जो आबादी थी वो बढ़ जाती थी और वो कई गुना बढ़ जाती थी। आम अंदाजे के मुताबिक 4 गुना ये आबादी बढ़ जाती थी, क्योंकि तमाम दीगर इलाकों से भी लोग वहाँ पे ईद को सेलिब्रेट करने के लिए आते थे। और ऐसे मौके पे जो गवर्नमेंट थी उसका काम बढ़ जाता था, अमूर सल्तनत में मुख्तलिफ किस्म की इंतज़ामी तब्दीलियाँ रूनुमा होती थी। तो ऐसी सूरत हाल में जब ये सब कुछ वकूअ में आ रहा था तो ये बड़ा अहम था कि वो तमाम बार बार नबूवतें जो मसीह के बारे में कही गई थी उनको रिपीट किया जाता, वो लोगों को याद दहानी करवाई जाती, ताकि जब ये पूरी हों तो वो सब जान जाएं कि वक्त से पहले जो कहा गया था वो अब पूरा हो रहा है। अभी आप जो बता रहे थे कि जब एक बात पूरी हो गई है तो बाकी भी होने वाली होंगी। इसी तरह जो जी उठने के ताल्लुक से जो गुफ्तगू है वो भी हम देखते हैं कि किस तौर से मुक़द्दस लूका रसूल जो है उसको डॉक्यूमेंट कर रहा है कि ये सब कुछ जानने के लिए उनका जहन खोला गया, ताकि वो सब कुछ जो वकूअ में आ रहा है जब वकूअ पजीर हो रहा हो तो वो कड़ी से कड़ी मिलाकर अंडरस्टैंड कर सकें कि ये हो क्या रहा है। और वो सब कुछ जो हो रहा है दर हकीकत पहले से प्लान है और मसीह उसके बारे में हमें तालीम दे चुके हैं। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बातें, बाबरकत बातें जो खुदा उनके खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं। यकीनन नाजरीन आपने दोनों खुदाम के वसीले से बड़ी बरकत पाई है, बहुत कुछ सीखा है, क्योंकि जब खुदा उनके खादिम रूहुल कुद्स की मर्ज़ी से बोलते कलाम करते हैं तो यकीनन हम बरकत पाते हैं। थैंक यू सो मच सर, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया है। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सो मच। नाज़रीन यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से आपने बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं, कोई दुआ की दरख्वास्त तो दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी हो शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी।
God bless you all.